अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बादा। अल्लाह ताला के फजल व करम से आज हम 20 से लेकर 99 तक जो अरबी गिनती है उसके जो कायदे व ज़ाबित हैं, ठीक है, उसको सीख रहे हैं। उकूद से मुराद दहाइयाँ हैं, जैसे आशारा, इशरून, सलासून, अरबाऊन, खमसून, सित्तून, सबऊन, समानून, तिस्ऊन, 90 तक। अरबी गिनती जो है वो मैं पहले सबक में पढ़ा चुका हूँ, वहाँ से आप अरबी गिनती को देखें ताकि आपको आने वाले सबक और ये वाला जो सबक है उसमें भी पढ़ने में आसानी हो, ताकि अरबी का जो भी मैं लफ्ज़ बोलूँ वो आपके लिए जो है वो आसानी हो समझने में। आशरातुन, अच्छा, पहली दहाई जो है वो आशरा है। लफ्ज़ आशरा जो है वो हमें मुफरद भी नज़र आता है, मुरक्कब की सूरत में भी नज़र आता है। सबक नंबर 4 में मैंने इससे मुतल्लिक गुफ्तगू की है। अब वहाँ से लफ्ज़ आशरा से मुतल्लिक क्या है जाने। आज का सबक हम शुरू कर रहे हैं। इशरून 20, सलासून 30, अरबाऊन 40, खमसून 50 को कहते हैं, सित्तून 60, सबऊन 70, समानून 80, तिस्ऊन 90। इन अल्फाज में तज़कीर व तानीस का कोई लिहाज नहीं। ये अल्फाज मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों के लिए यकसा इस्तेमाल होते हैं। क्या मतलब? मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों के लिए यकसा इस्तेमाल होते हैं। मतलब इसका ये है कि इसकी जो तमीज़ है इन हरूफ की, जिनकी इशरूना, सलासूना, अरबाऊना, ये वाली अदद, ठीक है, जिनको दहाइयाँ कहा जाता है, इनकी तमीज़ ख्वा मुज़क्कर हो ख्वा मुअन्नस हो, ठीक है, इससे इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये अल्फाज जैसे आपको लिखे हुए नज़र आ रहे हैं, जैसे इशरूना, सलासूना, अरबाऊना, इसी तरह आपको क्या है नज़र आएंगे। दूसरी बात यह है कि इन आदाद की भी तमीज़ क्या है मंसूब होगी, ठीक है। जैसे हमने 11 से लेकर 19 तक के आदाद पढ़े थे तो हमने कहा था कि उनकी तमीज़ क्या मंसूब होगी। इसी तरह 20 से लेकर 99 तक के जो अल्फाज हैं अरबी के गिनती के, वो क्या उनकी तमीज़ मंसूब होगी। आइए अब इनको मज़ीद मिसालों के साथ पढ़ते हैं। इशरूना तालिबन, तालिबन ये तमीज़ है। इशरूना तालिबतन ये मुअन्नस का सीगा, ये भी क्या है तमीज़ है। देखिए अब ये तमीज़ मुअन्नस है यहाँ पर और ये तमीज़ मुज़क्कर है, लेकिन लफ्ज़ इशरून इसमें कोई तब्दीली नहीं आई, ये वैसे का वैसा है, ठीक है। अभी हमने कायदा भी यही पढ़ा है कि जो दहाइयाँ हैं उनको तज़कीर व तनीज़ के साथ उनका कोई ताल्लुक़ नहीं, ठीक है। उनके लिए क्या है तज़कीर व तनीज़ होना यकसा है, उन पर कोई असर नहीं पड़ता। दूसरी हमने बात यह क्या की कि इनकी जो तमीज़ है वो मंसूब नज़र आएगी। देखिए आपको ये 2 ज़बरें नज़र आ रही हैं, तालिबन, तालिबतन। अब आप ये नहीं कह सकते इशरूना तालिबुन, गलत हो जाएगा। इशरूना तालिबिन, गलत हो जाएगा। सही क्या है जो लिखा हुआ है, इशरूना तालिबन, इशरूना तालिबतन। सलासूना तालिबन, 30 मुज़क्कर स्टूडेंट, ठीक है, तालिब इल्म। सलासूना तालिबतन, 30 तालिबा, ठीक है, मुअन्नस तालिब इल्म। अरबाऊना तालिबन, अरबाऊना तालिबतन। खमसूना तालिबन, खमसूना तालिबतन। यहाँ पर आपने देखा कि जो दहाइयाँ हैं वो भी आपको नज़र आ रही हैं और तमीज़ जो है वो आपको फ़र्क नज़र आ रहा है दोनों मिसालों के अंदर, ठीक है। एक जगह मुज़क्कर है और एक जगह मुअन्नस है, लेकिन जो दहाइयों के जो अल्फाज हैं वो उसी तरह हैं। सित्तूना तालिबन, सित्तूना तालिबतन। सबऊना तालिबन, सबऊना तालिबतन। समानूना तालिबन, समानूना तालिबतन। तिस्ऊना तालिबन, तिस्ऊना तालिबतन। अच्छा, अब जो हम सीख रहे हैं वो ये है 21 से लेकर 22 तक का कायदा, 31 से लेकर 32 तक, 41 से 42, 51 से 52, 61 से 62, 71 से 72, 81 से 82, 91 से 92, ठीक है। ये जो गिनती के हरूफ हैं इनसे मुतल्लिक हम जान रहे हैं। क्या कायदा क्या है? कायदा ये है
کہ جب ہمیں یہ حروف نظر آتے ہیں، ٹھیک ہے، گنتی کے یہ اعداد ہمیں نظر آتے ہیں، تو ہم نے کیا دیکھنا ہے؟ تمیز کی طرف دیکھنا ہے کہ اگر تمیز مذکر ہے تو عدد بھی مذکر آئے گا جب یہ، ٹھیک ہے، اور اگر تمیز مؤنث ہے تو عدد بھی مؤنث ہوگا. اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے، ٹھیک ہے. کتابوں کے اندر جو ہے یہ جو قاعدے ہیں جو میں نے پورے مکمل تفصیل کے ساتھ الگ الگ بیان کیے ہیں، اگر ہم کتاب نحو پڑھتے ہیں تو وہاں پر کیا ہے، ایک ہی جگہ پر مکمل قاعدہ جو ہے وہ لکھا ہوا ہمیں نظر آتا ہے، لیکن میں نے تفصیل سے اس لیے بیان کیا تاکہ طالب علم کے لیے آسانی کے ساتھ کیا ہے، ان کو یاد کرنا وہ آسان ہو جائے. احد و عشرون طالباً، قاعدہ ہم نے کیا پڑھا؟ ہم نے قاعدہ یہ پڑھا کہ اگر تمیز مذکر ہے، یہ دیکھیں تمیز مذکر ہے تو اس کا جو عدد ہے گنتی کا وہ بھی مذکر آئے گا. کن میں؟ 21 اور 22 میں. احد و عشرون طالباً، 21 طالب علم. کون سے طالب علم؟ مذکر، طالباً. احدا و عشرون طالبتاً، 21 طالبات، ٹھیک ہے، مؤنث طالب علم. یہ دیکھیں تمیز مؤنث تھی، گنتی کا یہ عدد کیا آیا؟ مؤنث آیا. اثنان و عشرون طالباً، تمیز مذکر ہے یہاں پر. اثنتان و عشرون طالبتاً، یہ دیکھیں طالبتاً مؤنث، تمیز مؤنث ہے، دیکھیں گنتی کا یہ جو یہ لفظ آ رہا ہے 2 کا، اثنتان و عشرون، یہ دیکھیں یہ مؤنث ہے، اس میں یہ تا کا اضافہ ہوا. واحد احد و ثلاثون طالباً، احدا و ثلاثون طالبتاً. اثنان و ثلاثون طالباً، اثنتان و ثلاثون طالبتاً. یہاں پر بھی بالکل وہی قاعدہ ہے کہ اگر تمیز مذکر ہے تو گنتی کا عدد جو ہے یہاں پر وہ کیا آ رہا ہے؟ مذکر آ رہا ہے. یہاں پر مؤنث آ رہا ہے کیونکہ تمیز مؤنث ہے. 41 42. احد و اربعون طالباً، احدا و اربعون طالبتاً. اثنان و اربعون طالباً، اثنتان و اربعون طالبتاً. 51 52. احد و خمسون طالباً، احدا و خمسون طالبتاً. اثنان و خمسون طالباً، اثنتان و خمسون طالبتاً. 61 62. احد و ستون طالباً، احدا و ستون طالبتاً. اثنان و ستون طالباً، اثنتان و ستون طالبتاً. احد و سبعون طالباً، احدا و سبعون طالبتاً. اثنان و سبعون طالباً، اثنتان و سبعون طالبتاً. 81 82. احد و ثمانون طالباً، احدا و ثمانون طالبتاً. اثنان و ثمانون طالباً، اثنتان و ثمانون طالبتاً. 91 92. احد و تسعون طالباً، احدا و تسعون طالبتاً. اثنان و تسعون طالباً، اثنتان و تسعون طالبتاً. ٹھیک ہے، قاعدہ پھر ایک دفعہ دہرا لیں کہ 91 92 81 82 71 72 61 62 51 52 41 42 31 32 21 22، یہ جو حروف ہیں گنتی کے، ان کی اگر تمیز آپ کو مذکر نظر آتی ہے تو گنتی کا یہ جو ہے لفظ پہلا وہ آپ کو کیا نظر آئے گا؟ مذکر نظر آئے گا. اور اگر مؤنث ہے تو کیا ہے؟ مؤنث نظر آئے گا. یہ تھا ہمارا یہ والا قاعدہ. آگے بڑھتے ہیں. گنتی جو ہے 23 سے لے کر 29 تک،
33 से लेकर 39 तक, 43 से लेकर 49 तक, 53 से लेकर 59 तक, 63 से लेकर 69 तक, 73 से लेकर 79 तक, 83 से लेकर 89 तक, 93 से लेकर 99 तक। ये जो अल्फाज हैं गिनती के, इनकी जो तमीज़ है वो तज़कीर व तनीस के एतबार से मुख्तलिफ होती है। अगर मादूद यानी तमीज़, मादूद यानी जिसको आपने गिनना है, वो अगर मुज़क्कर है तो अदद क्या आएगा, मुअन्नस आएगा, और अगर मादूद यानी तमीज़ मुअन्नस है तो अदद मुज़क्कर आएगा। आपके इल्म में ये चीज़ है कि गिनती के जो अल्फाज होते हैं उनमें इबहाम होता है, और इबहाम को दूर करने के लिए जो चीज़ लाई जाती है, ठीक है, उसे कहा जाता है तमीज़, उसे कहा जाता है मादूद, जिसको गिना जाता है उसको कहते हैं मादूद। तो 23 से लेकर 99 तक की जो है गिनती के हरूफ वो है, उनकी तमीज़ क्या है, मंसूब होगी। ये कायदा हमने बार बार पढ़ लिया, लेकिन लिखा मैंने इसलिए ताकि जो है वो आसानी हो। अब हम इस कायदे को की तत्बीक देखते हैं। 23 से लेकर 29 तक, ये देखें तमीज़ तालिबन, ये तमीज़ है, ये मुज़क्कर है, मंसूब है, इसके ऊपर 2 ज़बरे भी हैं, ये मुज़क्कर भी है। तो अगर तमीज़ मुज़क्कर है तो फिर गिनती का जो ये वाला लफ्ज़ है 23 के अंदर सलासा, ये मुअन्नस आएगा। देखें ये इस पर गोलता भी आखिर में नजर आ रही, सलासतुन व इशरूना। और अगर तमीज़ जो है वो मुअन्नस है, जैसे तालिबतन, तो 23 गिनती का जो अरबी का जो है 23 सलासुन व इशरूना, देखें ये मुज़क्कर की सूरत में आपको मिलेगा। यानी अगर तमीज़ मुअन्नस है तो गिनती का ये 23 का पहला हर्फ क्या आएगा, मुज़क्कर आएगा, और अगर मुज़क्कर है तो क्या आएगा, मुअन्नस आएगा। अरबाअतुन व इशरूना तालिबन, अरबाउन व इशरूना तालिबतन, खमसतुन व इशरूना तालिबन, तमीज़ मुज़क्कर थी इसलिए खमसतुन हमने कहा, खमसतुन व इशरूना, खमसुन व इशरूना तालिबतन, तमीज़ मुअन्नस थी हमने क्या कहा, खमसुन। सित्ततुन व इशरूना तालिबन, सित्तुन व इशरूना तालिबतन, सबअतुन व इशरूना तालिबन, सबउन व इशरूना तालिबतन, समानियतुन व इशरूना तालिबन, समानी व इशरूना तालिबतन, तिस्अतुन व इशरूना तालिबन, तिस्उन व इशरूना तालिबतन। ये हमने कायदा देख लिया, ठीक है। सेम इसी तरह जो है वो बाकी भी हम क्या है पढ़ेंगे। ये देखिए 33 से लेकर 39 तक बिल्कुल सेम उसी तरह जो भी हमने पढ़ा, 23 से लेकर 29 तक बिल्कुल सेम उसी तरह कायदा है इसका। सलासतुन व सलासूना तालिबन, तालिबन तमीज़ क्या है, मुज़क्कर है, मंसूब है, तो ये मुअन्नस आएगा। सलासुन, ये सलासुन है, ठीक है, 2 पेशी है इस पर। सलासुन व सलासूना तालिबतन, ठीक है। अरबाअतुन व सलासूना तालिबन, अरबाउन व सलासूना तालिबतन, खमसतुन व सलासूना तालिबन, खमसुन व सलासूना तालिबतन। सित्ततुन व सलासूना तालिबन, सित्तुन व सलासूना तालिबतन। देखिए तालिबतन यहाँ पर मुअन्नस है, तमीज़ है, तो ये अदद क्या है, मुज़क्कर आ रहा है। सबअतुन व सलासूना तालिबन, सबउन व सलासूना तालिबतन, समानियतुन व सलासूना तालिबन, समानी व सलासूना तालिबतन, तिस्अतुन व सलासूना तालिबन, तिस्उन व सलासूना तालिबतन। तैंतालीस से 49 तक का कायदा सेम उसी तरह है जिस तरह भी हमने 33 से 39 तक का कायदा देखा, मिसालें देखी। सलासतुन व अरबाऊना तालिबन,
ثلاث واربعون طالبة أربعة واربعون طالبا أربع واربعون طالبة خمسة واربعون طالبا خمس واربعون طالبة ستة واربعون طالبا ست واربعون طالبة سبعة واربعون طالبا سبع واربعون طالبة ثمانية واربعون طالبا ثمان واربعون طالبا تسعة واربعون طالبا تسع واربعون طالبة. دیکھیں یہاں پر طالبتاً مؤنث تو گنتی کا جو ہے 49 کا جو پہلا حرف ہے تسعن، یہ کیا آیا؟ مذکر آیا۔ 53 سے لے کر 59 تک سیم قاعدہ ہے۔ ثلاثۃ و خمسون طالبا ثلاث و خمسون طالبة اربعۃ و خمسون طالبا اربع و خمسون طالبة خمسۃ و خمسون طالبا خمس و خمسون طالبة ستة و خمسون طالبا ست و خمسون طالبة سبعة و خمسون طالبا سبع و خمسون طالبة ثمانية و خمسون طالبا ثمان و خمسون طالبا تسعة و خمسون طالبا تسع و خمسون طالبة۔ 63 سے لے کر 69 تک سیم اسی طرح قاعدہ ہے۔ ثلاثۃ و ستون طالبا ثلاث و ستون طالبة اربعۃ و ستون طالبا اربع و ستون طالبة خمسۃ و ستون طالبا خمس و ستون طالبة ستة و ستون طالبا سبعة و ستون طالبا ثمانية و ستون طالبا تسعة و ستون طالبا۔ یہ مؤنث کے ساتھ بھی دیکھ لیتے ہیں۔ ست و ستون طالبة سبع و ستون طالبة ثمان و ستون طالبة تسع و ستون طالبة۔ 73 سے لے کر 79 تک ثلاثۃ و سبعون طالبا ثلاث و سبعون طالبة اربعۃ و سبعون طالبا اربع و سبعون طالبة خمسۃ و سبعون طالبا خمس و سبعون طالبة ستة و سبعون طالبا ست و سبعون طالبة سبعة و سبعون طالبا سبع و سبعون طالبة ثمانية و سبعون طالبا ثمان و سبعون طالبة تسعة و سبعون طالبا تسع و سبعون طالبة۔ 83 سے لے کر 79 تک ثلاثۃ و ثمانون طالبا ثلاث و ثمانون طالبة اربعۃ و ثمانون طالبا اربع و ثمانون طالبة خمسۃ و ثمانون طالبا خمس و ثمانون طالبة ستة و ثمانون طالبا ست و ثمانون طالبة سبعة و ثمانون طالبا سبع و ثمانون طالبة ثمانية و ثمانون طالبا ثمان و ثمانون طالبا تسعة و ثمانون طالبا تسع و ثمانون طالبة۔
93 से लेकर 99 तक दोबारा हम एक दफ़ा कायदे को फिर दोहराते हैं। तालिबान देखें यहाँ पर मुज़क्कर है, इसकी जो तमीज़ बन रही है सलासतुन व तिस्ऊन की, तालिबान ये तमीज़ है, ये मंसूब है, ठीक है। अगर तमीज़ हमारे सामने मुज़क्कर होगी तो गिनती का जो ये लफ्ज़ है, ठीक है, 93 का सलासतुन व तिस्ऊन, ये जो लफ्ज़ है पहला सलासा, ये क्या आएगा, मुअन्नस आएगा। कब? अगर तमीज़ मुज़क्कर में नज़र आती है। और अगर हमें तमीज़ मुअन्नस नज़र आती है तो फिर क्या है, गिनती का ये वाला जो लफ्ज़ है 93 का सलासा, ये क्या आएगा, हमें मुज़क्कर नज़र आएगा। अरबातुन व तिस्ऊन तालिबान, अरबाउन व तिस्ऊन तालिबतन, खमसतुन व तिस्ऊन तालिबान, खमसुन व तिस्ऊन तालिबतन, सित्ततुन व तिस्ऊन तालिबान, सित्तुन व तिस्ऊन तालिबतन, सबअतुन व तिस्ऊन तालिबान, सबउन व तिस्ऊन तालिबतन, समानियतुन व तिस्ऊन तालिबान, समानी व तिस्ऊन तालिबतन, तिस्अतुन व तिस्ऊन तालिबान, तिस्उन व तिस्ऊन तालिबतन। इस तरह हमारी जो गिनती के जो अरबी गिनती थी उसका जो सबक है वो आज मुकम्मल होता है, ठीक है। इसी पर इक्तफ़ा करते हैं। वसल्लल्लाहु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।